बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इंतजामिया या पुलिस जो है वो किसी के साथ गड़बड़ करे, उसके हुकूक को पामाल करे या बुनियादी इंसानी हुकूक का ख्याल न रखे, तो इसका मतलब ये होता है कि लोग अदालत से रुजू करते हैं। और अदालत से रुजू करने का मतलब ये होता है कि लोगों को इंसाफ की तवक्को होती है या उम्मीद होती है। और अगर अदालतें ही बेतौकीर हो जाएं और अदालतों का फैसला ही कहीं पांव तले रौंद दिया जाए तो फिर लोगों का रिश्ता कमजोर होता है। लोग फिर देखते हैं कि आखिर किससे इंसाफ मांगे, क्योंकि अदालत की भी कोई बात नहीं सुन रहा तो फिर तो डंडा है, फिर तो जूते मारने वाली बात है। हुआ ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर के जो शनाख्त परेड पर भेजे गए 100 से जायद मुजाहिरीन को आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अंदर पेश किया गया। और आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि उसमें से 81 मुल्जिमान को इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबुल असनाद जुल्करनैन ने मुकदमात से डिस्चार्ज कर दिया, बरी किया, यानी कहा कि इनका इन मुकदमात से कोई ताल्लुक नहीं है। और फिर अदालत का हुक्म भी यही था कि आप इनको गिरफ्तार नहीं करेंगे अगर ये किसी मुकदमे मतलूब नहीं है या इनके वारंट गिरफ्तारी नहीं है। लेकिन यहां सुप्रीम कोर्ट की बात कोई नहीं सुनता, हाई कोर्ट की बात कोई नहीं सुनता, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज की क्या हैसियत या वो क्या होगी। तो आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि जुडिशल कमीशन जो कॉम्प्लेक्स जो है वहां पे पुलिस की भारी नफरी लगाई गई और डिस्चार्ज होने वाले जो लोग हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया। और जज साहब के जो अहकामात हैं उनको ना सिर्फ हवा में उड़ा दिया गया, बल्कि जज साहब तो घर चले गए, उनको तो कोई फिक्र नहीं थी। बल्कि वहां पे जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर मीडिया के दाखिले के ऊपर भी पाबंदी लगाई गई। और सिर्फ यहां तक नहीं है, बल्कि जनाब वहां पे जो SHO अशफाक वड़ाइच हैं, इनके मुतालिक पहले भी बहुत सारी बातें सुनते हैं कि मौसूफ जो है वो धमकियां देते हैं, बदतमीजी करते हैं, तज़हीक लोगों की करते हैं। लेकिन वो किसके मंजूर नजर है मुझे इतनी हिम्मत बताने की नहीं है। वो कौन है जिसके वो कजन है, जिसकी बुनियाद के ऊपर हैं तो वो जट वड़ाइच है। लेकिन बहरहाल जट या वड़ाइच होना कोई माना कि वो हमारे जट कबीले से है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि हम उनको किसी काम को जस्टिफाई करें। जो गलत है वो गलत है, वो मैं करूं या आप करूं। आप अंदाजा इस बात से कीजिए कि अब जब ये उनको गिरफ्तार कर रहे थे तो मीडिया के लोग अपना काम कर रहे थे, जो कि उनकी प्रोफेशनल ड्यूटी है। यानी मेरी ये ड्यूटी है, मैं कुछ चीज देखूं तो मैं आप तक रिपोर्ट करूं, आप तक पहुंचाऊं, क्योंकि आप लोग हम पे एतमाद करते हैं और आप लोग तवक्को रखते हैं कि हम असल चीज आप तक पहुंचाएंगे और ये हमारी प्रोफेशनल ड्यूटी है, हमारे ऊपर फर्ज है। आप अंदाजा कीजिए कि उन कारकुनों को छोड़ के मीडिया के लोग जो एक स्टेट का पिलर कंसीडर किया जाता है, उनको भी ये मौसूफ SHO धमकियां दे रहे थे कि जनाब आप पीछे न हटे तो मैं आपको एहतजाज के केस के अंदर डाल दूंगा, यानी आपको भी नॉमिनेट कर दूंगा। इसमें कोई बात नहीं है। खाकसार इस वक्त भी FIA का मुकदमा भुगत रहा है। हमारे हरमीत सिंह के ऊपर अभी मुकदमा, उनकी जमानत हुई सिर्फ, और इस्लामाबाद से बहुत सारे लोग, इवन लाहौर में मुकदमा दर्ज है, हो सकता है हमारा भी नाम उसमें हो, अभी तक वो FIR सामने नहीं आई। तो अब वो कोई तमीज नहीं है, उनको यकीन है ना सुप्रीम कोर्ट मसला है, आईनी बेंच में तो सतह खैरा है, अदालतों में मर्जी के जजेस लगाएंगे, तो हमारे लिए कोई इस किस्म की प्रॉब्लम नहीं है। तो अब आप देखेंगे कि वो हमारी सहाफती तंजीमें जो इल्ला माशाल्लाह अगर अली अमीन गंडापुर कोई बात करें तो उसके ऊपर भरपूर एहतजाज करती है, करना भी चाहिए जहां पे कोई गलत बात करे। लेकिन अब वो इस SHO को हटाने का मुतालबा भी नहीं करेंगी, मजम्मती बयान भी जारी नहीं करेंगी। और मजे की बात क्या है, इस SHO को कोई हटाएगा भी नहीं। ये सिस्टम के असासे हैं, सिस्टम के असासों का तहफ्फुज किया जाता है, ना कि उनको हटाया जाता है। अब अगली बात सुनिए, तहरीक इंसाफ के जो वकील थे वहां पे फतेहुल्लाह बरकी, वो तो कह रहे थे जी दोबारा गिरफ्तार पुलिस कर रही है, और जज ने कहा था वारंट है तो गिरफ्तार करें। लेकिन ये कारकुन किसी मुकदमे में नामजद नहीं है और पुलिस जो है वो अदालत हुक्म की उदूली कर रही है, और हम तौहीन अदालत की दरखास्त दायर करेंगे। जिन्होंने गिरफ्तार किया उनको नहीं पता, उनको हुक्म अदूली का क्या फर्क पड़ता है। तो लेकिन जाहिर है ये वो उनको पता है कि हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब पंजाब के हवाले से खबर है, आप जानते हैं कि मौलाना और हुकूमत के दरमियान क्या चीजें चल रही हैं, उस पर एक डेवलपमेंट है। और डेवलपमेंट ये है कि 26वीं आईनी तरमीम को लेके मौलाना फजलुर रहमान जो हैं उन्होंने वादा खिलाफी के ऊपर अपने कारकुनों को एहतजाज के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया है। उनको ये कहा गया है कि आप तैयार हो जाएं, क़यादत का किसी भी वक्त हुक्म आ सकता है। लेकिन क्या वो एहतजाज करेंगे, क्या उनको एहतजाज करने दिया जाएगा, क्या उन्हें उसकी इजाज़त मिलेगी, ये एक असल सवाल है। या फिर वो भी हवाई फायर ही करेंगे
اور حکومت جو ہے وہ ان کو پتہ ہے کہ کوئی اتنی بڑی جو پرابلم ہے وہ ہمارے لیے نہیں ہے۔ اب اس سے ہٹ کے دو چار باتیں جو آپ کو بتانی ہے، پہلی عمران خان سے متعلق بتانی ہے، جو کہ ان کی ہمشیرہ علیمہ خان بھی کہہ رہی ہیں اور تحریک انصاف کا آفیشیل اکاؤنٹ بھی بتا رہا ہے۔ اب یہ سردی کا سیزن شروع ہو گیا ہے، میں اس کمرے میں بیٹھا ہوا ہوں اور اب میں نے جرسی بھی پہنی ہوئی ہے، چادر بھی آج نکالی ہوئی ہے، ٹھنڈ لگ رہی ہے، یہاں پہ بھی موسم تبدیل ہو گیا۔ تو اب بتایا گیا جی عمران خان جو ہیں ان کو اس سردی کے موسم میں جو ان کو سہولیات میسر ہونی چاہیے، تحریک انصاف کا دعویٰ یہ ہے کہ ان کو وہ سہولیات میسر نہیں ہیں، ان کو اس طرح سے رضائی وہاں پہ ان کے سیل میں نہیں دی جا رہی۔ بتایا گیا ہے کہ وہاں پہ کوئی ہیٹر فین ضرور ہے، لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ سامنے والا کھلا ہوا دروازہ، بتایا گیا کہ جو لوہے کے راڈ والا ہے، اور وہاں پہ کوئی شیٹس وغیرہ نہیں لگائی گئی جس سے پتہ چلے کہ عمران خان جو ہیں وہ کر رہے ہیں۔ اب ملک کا ایک سابق وزیر اعظم ہے، کم از کم اس کا خیال تو کریں، اور قانون عمران خان کے لیے مختلف تو نہیں ہونا چاہیے جو باقی سب کے لیے آپ نے کیا ہوا ہے، اور کچھ تو اپنی جو قید ہے وہ وی آئی پی سیلز کے اندر گزارتے ہیں، اور ایک ملک کا سابق وزیر اعظم جو ہے اس کے ساتھ آپ یہ سلوک کر رہے ہیں۔ خیر، آج مری میں بھی ایک احتجاج ہوا۔ مری میں جو ڈیولپمنٹ کا پلان ہے اس پہ مری کے لوگ احتجاج کر رہے ہیں کہ آپ اس کو رینوویٹ کرنے کے اوپر، ری ویمپ کرنے کے اوپر وہاں پہ لوگوں کا کاروبار گرا رہے ہیں، لوگوں کو جو ہے وہ کس طریقے سے گرا کے آپ رینوویٹ کریں گے۔ تو آج ایک گرینڈ جرگہ ہوا مری کے اندر، وہاں پہ جو مقامی قیادت ہے وہ بھی تھی، اور شاہد خاقان عباسی سمیت دیگر جو پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ تھے وہ بھی شامل ہوئے۔ اور شاہد خاقان عباسی نے ایک تو کہا کہ انہوں نے مری میں کبھی دفعہ 144 نہیں دیکھی، اور پھر ان کا قانون نافذ کرنا ہے تو پھر سب پہ نافذ کریں، اور عوام کی طاقت کے آگے کوئی حکومت نہیں ٹھہر سکتی، ہمیں آزمائے مت، ہمارا حق ہم سے نہ لیں۔ اچھا، میں ایک ایسی نشست کا چونکہ حصہ رہا ہوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ کو پہلے بتایا گیا تھا یہ جو آپ کر رہے ہیں مری کے اندر، یہ آپ کو اندازہ نہیں ہے، آپ کو الٹا پڑ جائے گا، لیکن گورنمنٹ کا خیال یہ تھا کہ نہیں ہم تو یہ بڑا کام کرنے جا رہے ہیں۔ اب وہاں پہ ری ایکشن آ رہا ہے، چونکہ میں واقف ہوں، وہاں پہ کچھ ڈیلیگیشنز جو ہیں وہ لاہور میں ان ٹچ تھا، وہ گورنمنٹ کی قیادت کے ساتھ ملے، گورنمنٹ کے جو اکابرین ہیں ان سے ملے اور ان تک اپنے کنسرنز پہنچانے کی کوشش کی، لیکن ظاہر ہے کہ وہ کنسرنز ان تک پہنچائے جانا مقصد نہیں تھا، یا وہ مسئلہ حل نہیں کرنا چاہتے تھے، تو انہوں نے اس کی بات نہیں سنی۔ لیکن اب لوگ جو ہیں وہاں پہ احتجاج کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور شاید ان کا خیال یہی ہے کہ ہم روک لیں گے، لیکن جب لوگ نکل آتے ہیں، شاید خاقان عباسی صاحب کی بات ہے، تو پھر وہ لوگوں کو آپ روک نہیں سکتے۔ ایک خبر نمل یونیورسٹی اسلام آباد جو ہے اس سے متعلق ہے۔ عامر سعید عباسی صاحب اسلام آباد سے جو جرنلسٹ ہیں، انہوں نے بتایا کہ جو سوشل میڈیا کے استعمال کے حوالے سے، سوشل میڈیا کے منفی پہلوؤں پر روشنی کے عنوان سے ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے اسلام آباد میں نمل یونیورسٹی کے طلباء سے ایک تفصیلی نشست کی ہے، اور ان کے مطابق منفی پراپوگینڈے کے اثرات اور سوشل میڈیا کے مؤثر استعمال پر بات کی گئی ہے۔ چلے، اچھی بات ہے، سوشل میڈیا ایک بڑا ضروری چیز بھی ہے، اور میرے خیال سے پاکستان کے اندر بہت ساری جو رکاوٹیں ہیں وہ اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر عائد ہیں۔ جس طرح آپ جانتے ہیں کہ ایکس، جس کو آپ ٹویٹر کہتے ہیں، وہ بھی نہیں چل رہا، اس کو چلنے دیں تاکہ لوگ اپنا جو اظہار رائے کی آزادی ہے اس